वेलकम बैक। ईरान और खत्ते की बदलती सूरत हाल के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ फॉर्मर एम्बेसडर एजाज चौधरी साहब मौजूद हैं। बेहद शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस। एजाज चौधरी साहब, पहले तो आ जाते हैं कि जब से हम ये देख रहे हैं कि एक तरफ पहले हमला होता है, उस वक्त जो जवाबी कार्रवाई ईरान करता है, जो करता भी आ रहा है इस वक्त तक, वो अपनी जगह, लेकिन जैसे ही सुप्रीम लीडर की शहादत की खबर फैलती है तो एक बिल्कुल ही मुख्तलिफ सिनेरियो इस वक्त बन गया है। चाहे आप हमारे मुल्क पाकिस्तान में देखें कि जहाँ पर बड़े पैमाने पर एहतजाज हो रहे हैं, और दूसरी जानिब इवन जो पूरे खलीजी ममालिक हैं, यहाँ पर भी सुप्रीम लीडर की शहादत के हवाले से हम एहतजाज देख रहे हैं। तो अब अगर आप इसको कपल करें विद द एग्रेशन बाय इजराइल एंड द यूएस ऑन ईरान, तो आप इसको किस तरह से देखते हैं कि हाउ द सिचुएशन इज डेवलपिंग? ये अफरा तफरी की तरफ बढ़ रहा है जी मामला, ईरान के अंदर भी और किसी हद तक खित्ते में भी। और ईरान ने शायद अपनी फ्लेक्सिबिलिटी तो दिखाई थी मुज़ाकरात में कि ठीक है, हम ज़ीरो एनरिचमेंट और ज़ीरो स्टॉक पाइलिंग पे चले जाते हैं, लेकिन अमेरिका और इसराइल का तो मकसद ये नहीं था। उनका मकसद ही ये था कि इनके यहाँ गवर्नमेंट जो है उसको कमज़ोर कर दिया जाए और गिरा दिया जाए। उसके बाद क्या होता है ये उनका मकसूद नहीं है। उसका मकसद तो ये है कि भाई मुल्क में अगर अफरा तफरी फैलती है, एक फसाद फैल जाता है, तो चले ईरान कमज़ोर तो हो जाएगा ना, इसराइल के लिए कोई ख़तरा नहीं बनेगा। और इस वक्त तकरीबन उसी किस्म का माहौल बन रहा है। अब ये मज़ीद कितनी देर तक ठहरते हैं ये लोग, क्या हमला कर सकते हैं, आगे से जवाब दे सकते हैं, कितना जवाब दे सकते हैं, इसमें भी थोड़ी कबाहत ये आ गई है कि इन्होंने जो एक यानी बहुत सारे महाज खोल लिए हैं। खाली इसराइल के खिलाफ हमला नहीं किया बल्कि गल्फ की रियासतों के अंदर भी कर दिया है। और अब नाए हरमुज जो है, स्टेट ऑफ हरमुज में भी जाके एक्शन लेना चाह रहे हैं। तो इट इज़ स्प्रेडिंग टू थिनली। एक ऊपर से इनकी क़यादत जो है वो सिर्फ खमीनाई नहीं, बाकी जो उनकी आर्म फोर्सेस जी वो भी जा रही है। तो ऐसे में मुल्क तो नहीं चल सकता ना, फिर रजीम नहीं चल सकती। तो यही मकसद उनका था जिसमें मेरे ख्याल में वो आगे बढ़ रहे हैं। जी तो आपको लगता है कि ईरान के अंदर विदाउट एनी ग्राउंड सपोर्ट रजीम चेंज हो सकता है एजाज चौधरी साहब? इसलिए क्योंकि एक आपने लीडरशिप को तो कत्ल कर दिया, और जो जैसे सुप्रीम लीडर को आपने असैसिन किया, उसके बाद बाकी सबको भी कर दिया है, लेकिन जब तक ग्राउंड सपोर्ट नहीं होता तो कैसे रजीम चेंज होती है? जी देखिए, वो बूट्स ऑन ग्राउंड तो आउट ऑफ क्वेश्चन, वो तो बिल्कुल नहीं करेंगे। ईरान अमरीकियों को पता है कि पहले जहाँ जहाँ गए हैं, बॉडी बैग्स गए हैं, तो उसकी तो कोई एपिटाइट नहीं, वो नहीं करेंगे। लेकिन रजीम चेंज नहीं, रजीम कोलैप्स की बात हो रही है। वो तो रजीम कोलैप्स करना चाहते हैं ना, और उसके नतीजे में अगर वहां पे गर्दो गुबार उड़ता है और एक अजाब बन जाता है पूरा मुल्क, तो बन जाए उनकी बिला से, वो खतरा तो नहीं बनेगा ना उनके लिए। तो मेरा ख्याल में उनका एम इस वक्त ये है, ये नहीं है कि भाई कोई, वो तो दूसरी फेज आएगी कि अगर ये वाकई गवर्नमेंट गिर जाती है तो फिर अगली गवर्नमेंट कौन सी हो, उस वक्त फिर ये मसला आएगा। जी सही। तो एजाज चौधरी साहब, अब पाकिस्तान के तनाजुर में अगर आप देखें, अब हम हो गए, चाइना, रशिया, हम लोगों ने इस अग्रेशन को ईरान के ख़िलाफ़ इसको कंडेम किया है, लेकिन एट द सेम टाइम अब जो हमारे सेंटिमेंट्स हैं, जो आपने देखा कि पूरे दिन मुल्क में जिस तरह से एहतजाज होते रहे सुप्रीम लीडर की शहादत पर, उसको मद्देनज़र या मलूज़ ख़ातिर रखते हुए हमारा क्या पोजीशन इस वक्त नज़र आ रही है आपको? अमेरिका के साथ भी हमारे ताल्लुकात हैं, ईरान के साथ हमारे बड़े देरीना ताल्लुकात हैं, गल्फ़ कंट्रीज़ के साथ हमारे ताल्लुकात हैं। वेयर आर वी स्टैंडिंग? पाकिस्तान ने कंडेम किया है, बिल्कुल ठीक किया है, एग्रेशन को करना चाहिए। लेकिन चीन है, रूस है, कोई और मुल्क ईरान की मदद को नहीं आया, क्योंकि हर मुल्क को अपनी जंगें खुद लड़नी है, तो ईरान को भी अपनी जंगें खुद लड़नी है। हमारे लोग एहतजाज कर रहे हैं, ज़रूर करें, लेकिन पुरअमन करें। ये जो जाके कराची में अमेरिकन कौंसलेट पे जो हमला करना, ये बिल्कुल गलत बात है। मैं आपको बताऊं कि 1979 में अमेरिकन एम्बेसी पे इस्लामाबाद में हमला किया, तो हम लोगों ने, हमारे जो स्टूडेंट्स थे, उन्होंने 87 कार्स जला दी थी उनकी। और आपको पता है ये सब का सब खर्चा सरकार पाकिस्तान को देना पड़ा था, यानी लोगों को देना पड़ा था जिनके टैक्स से सरकार चलती है। तो ये गलत बात है। मैं समझता हूँ कि ये जानकारी फैलानी चाहिए कि जनाब ये एहतजाज का तरीका ठीक नहीं है। आप जब इस तरह का नुकसान करते हैं तो आप गवर्नमेंट का नुकसान करते हैं, आप अपना नुकसान करते हैं, लोगों का नुकसान करते हैं। पुरअमन करें, मतलब प्रेस क्लब में बैठ जाए या जहाँ पे भी आपने करना है,
یہ تو کوئی طریقہ نہیں کہ جا کے چٹ دوڑے اور جا کے آگے لگائیں. یہ میرا خیال ہے اس میں پاکستان کا اپنا نقصان جو ہے وہ زیادہ ہے. باقی سینٹیمنٹ ہے وہ ہمیں سمجھ آتی ہے کہ امریکہ کے خلاف اس وقت ہو رہا ہے کیونکہ انہوں نے ایران پہ حملہ کیا ہے, اور وہ یعنی وہ قابل مذمت بات تو ہے. جی اچھا, تو آج بھی وزیر اعظم کی زیر صدارت سیکیورٹی اہم سیکیورٹی اجلاس بھی طلب کیا گیا, کیونکہ افغانستان کے ساتھ بھی معاملات ہمارے آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے طالبان رجیم کے خلاف ہمارا آپریشن غزو الحق بھی جاری ہے. اس سچویشن کو کیا افغانستان, اسرائیل, انڈیا یا جتنی بھی پراکسیز اس وقت پاکستان کے خلاف بھارتی کام کرتی ہیں افغانستان میں, وہ کیا کوئی فائدہ اٹھا سکتی ہیں؟ نہیں, دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان کے خلاف افغانستان کو کھڑا کیا ہے طالبان رجیم کو, وہ تو انڈیا نے کھڑا کیا ہے, ورنہ اتنی بڑی تعداد میں وہ کیسے حملے کرتے. اور اسلحہ ان کے پاس امریکہ کا چھوڑا ہوا بہت ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک ان کا سولجر جب آتا ہے تو $23,000 کا سامان اس نے پہنا ہوتا ہے. تو وہ ٹھیک ہے, لیکن پاکستان کے نے 4 سال ڈپلومیسی کے لیے کوشش کی. 4 سال ہم نے کون سے ان کے ساتھ جا کے ان کو نہیں کہا کہ جناب آپ یہ کام بند کیجئے, پاکستان میں خون بہا رہا ہے, ہر آنے والا سال پچھلے سال کی بنسبت زیادہ خون بہا ہے ہمارے میں. تو یہ تو قابل قبول نہیں تھا. اور پچھلے سال تو معاہدہ بھی کیا جس کے 2 ضامن بھی تھے, ترکی بھی تھا, قطر بھی تھا, لیکن انہوں نے اس کی کسی پاسداری نہیں کی. انہوں نے کسی معاہدے کی پاسداری نہیں کی. یہ پتہ نہیں کون سا اسلام فالو کر رہے ہیں جس میں نہ وعدے کا کوئی پاس ہے, عورتوں کو مارنے کی اجازت ہے, ان کو پڑھنے کی, ان کو کام کرنے کی اجازت نہیں ہے. یہ اپنا کوئی انوکھا ہی اسلام لے کر بیٹھے ہوئے ہیں. اور یہ انہوں نے پاکستان کے اوپر جب آپ حملہ کر دیا, یعنی ڈپلومیسی تو چلیں ٹھیک ہے, وہ نہیں مان رہے تھے, حملہ جب کیا تو پاکستان کے پاس کیا جواب تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے ٹھیک کیا, اور دنیا کا ایک ملک نہیں ہے جس نے پاکستان کو کنڈیم کیا ہے میرے خیال میں اس معاملے, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ جب آپ کے اوپر حملہ ہو رہا تو آپ نے اس کا جواب دینا ہے. اور وہ میرے خیال میں ان کو ان کے جو اصلی کے ڈپو ہیں اور وہ جو جتنی ہیں وہ ساری چیزیں ڈسٹرائے ایک بار کر دیں, آپ کے ہاں خون بہنا کم ہو جائے گا. بارڈر بھی تھوڑا بند رکھنا چاہیے, کیونکہ مجھے پتہ چلا ہے کہ جتنی ٹرانزٹ ٹریڈ تھی وہ زیادہ تر طالبان کے جو اپنے لیڈران ہیں, جو کمانڈرز ہیں, ان کے کنٹینرز ہوتے تھے, سینکڑوں کے حساب سے کنٹینرز تھے, اور ڈرگ سے بھی وہ پیسہ کما رہے ہیں. تو یہ سارے سلسلے اب بند ہونے چاہیے. بہت مذاق کر لیا انہوں نے پاکستان کے ساتھ, اور پاکستان میں بھی اب آہستہ آہستہ کنسنسس بن رہا ہے کہ انہوں نے ہمارا بہت نقصان اٹھایا. تو وہ تو ٹھیک ہے. اب رہ گیا کہ انڈیا اور اسرائیل کا جو نیکسس ہے وہ کیسے پلے آؤٹ کرے گا. اس کے لیے میرے خیال میں بہت ضروری ہے کہ پاکستان کے اندر ہم فوکس کریں. پاکستان کی جو فالٹ لائنز ہیں انہی کو وہ استعمال کر سکتے ہیں نا. تو پاکستان میں سیاسی استحکام بہت ضروری ہے. یہ جو سوسائٹی کے اندر پولرائزیشن ہے اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں جو سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ اپنی اقتصاد پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. ہمارا ایز آف ڈوئنگ بزنس اتنا خراب ہے, لوگ انویسٹر کانفیڈنس نہیں ہے, لوگ چھوڑ کر جا رہے ہیں یہاں پہ بزنس. گورنمنٹ کو اس وقت سارے کام چھوڑ کر اندر دیکھنے کی ضرورت ہے, کیونکہ باہر تو ہم سنبھال لیں گے کسی نہ کسی طریقے سے, لیکن اندر جو ہے یہ بہت ضروری ہے کرنا ہے. اور اگر گورنمنٹ مل رہی ہے اور اس وقت سر جوڑ کے بیٹھی ہے تو بہت اچھی بات ہے, ان کو ان باتوں پہ غور کرنا بھی چاہیے. یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے.